बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, आज से तकरीबन एक हफ्ता पहले, 2 हफ्ता पहले से मामलात बड़े कशीदगी की तरफ बढ़ रहे हैं। और कशीदगी की तरफ इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि तमाम की तमाम सियासत का जो मरकज़ बना हुआ है वो पंजाब है। असम्बलियाँ तहलील होंगी या नहीं होंगी, असम्बलियों को तहलील होने से रोका जा सकेगा या नहीं रोका जा सकेगा, ये एक ऐसा सवाल है जो कि इस टाइम पर इसी सियासी रस्ता कशी के बीच में है। पंजाब असम्बली को तहलील करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादी तो तैयार है, लेकिन वफाकी हुकूमत और उनके इत्तेहादियों ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, यानी गवर्नर पंजाब ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने की हिदायत कर दी है चीफ मिनिस्टर साहब को। और ऐसी सूरत हाल में कल 4 बजे का वक्त डेडलाइन के तौर पर दिया गया। राना सनाउल्लाह साहब ने भी बड़ी सख्त स्टेटमेंट दे दी है कि अगर ना किया गया तो फिर चीफ मिनिस्टर का ऑफिस सील कर दिया जाएगा। हमें पता है कि जब असेंबली में ना जा सकें या दफ्तर में ना जा सकें तो फिर एक और कैंप ऑफिस बनाकर मामले को आगे बढ़ाया जाता है। क्या ये सियासी रस्साकशी बढ़ती चली जाएगी? मामला सारा लॉफेयर का है, और लॉफेयर का इसलिए क्योंकि कानूनी जंग चल रही है इस टाइम पर। एक तरफ यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिमत कहती है कि यहाँ तो अभी बजट का सेशन खत्म नहीं हुआ, बजट के सेशन खत्म ना होने के ऊपर अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बात भी कैसे कर सकते हैं। दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है, यानी वफाकी हुकूमत और उनके इत्तेहादियों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि तमाम मामला आईनी तौर पर दुरुस्त है, रूल्स ऑफ बिजनेस जरूर चेंज हो सकते हैं। पंजाब असेंबली के नंबर्स की तरफ जरा चलते हैं। 371 टोटल अराकीन है पंजाब असेंबली के अंदर, जिसके अंदर से परवेज इलाही साहब को एतमाद के वोट के लिए 186 लोगों के वोट की जरूरत है। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि परवेज इलाही साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी PMLQ और PTI के पास इस टाइम पर 190 अराकीन की हिमायत हासिल है, और दूसरी तरफ हुकूमत के पास इस टाइम पर 180 अराकीन की हिमायत हासिल है। 6 लोग जो है वो 180 से ज़्यादा चाहिए वफाकी हुकूमत को, और परवेज इलाही साहब को अगर 5 लोग भी कम हो जाते हैं तो एक शख्स की कमी हो सकती है। अब इंटरेस्टिंगली ऐसा लग रहा है कि जैसे किसी ना किसी तरीके से मामला इस सिमत में जा रहा है कि या तो कुछ परिंदे उधर उड़ने को तैयार हो जाएंगे या कुछ परिंदे गायब होने को तैयार हो जाएंगे। क्या इस तरफ जा रहे हैं या मामला कुछ और है? इस हवाले से हम बात करेंगे, कुछ कानूनी पेचीदगियों पे भी बात करेंगे, और आखिर में एक क्विकली डिस्कशन हम लोगों ने ये भी करनी है कि महकमा इंसदाद दहशतगर्दी CTD खैबर पख्तूनख्वा के जो है वो साल 2022 के अंदर सालाना रिपोर्ट आई है। इंटरेस्टिंगली बन्नू के अंदर CTD के जो जगह है उसके ऊपर कुछ दहशतगर्दों ने वहाँ के लोगों को यरगमाल बनाया। ISPR की तरफ से कंटिन्यूस अपडेट्स आ रही हैं, और उन अपडेट्स के अंदर ये पता चला है कि तमाम के तमाम जो यरगमाल बनाया है जिन लोगों को, उनको साइड पे कर लिया गया, और ऑपरेशन सक्सेसफुली अंडरवे है एट CTD ऑफिस बन्नू, और मामलात को बड़े खुशउस्लूबी से तय कर लिया जाएगा। खुशउस्लूबी एज एन पाकिस्तान की फतह होगी इसके अंदर। ये वाला मामला भी हम लोगों ने डिस्कस करना है। ये अटैक से पहले बातचीत करने की भी कोशिश की गई, अफगानिस्तान जाने की जिद पकड़ी हुई थी इन लोगों ने, इस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवा दूं। हसन मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं। इब्राहिम खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, और जनरल नईम खालिद लोधी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया। शाइख उस्मानी साहब भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे फ़ोन कॉल पर थोड़ी देर के लिए, कानूनी राय देने के लिए। सबसे पहले हसन मुर्तज़ा साहब आपकी तरफ ही आऊँगी। इधर सेशन हो रहा है हसन मुर्तज़ा साहब, और सेशन चलते हुए आप लोग वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बात कर रहे हैं। कानूनी तौर पर या आईनी तौर पर इसके ऊपर भी सवालात उठ रहे हैं। आईनी तौर पर बजा हो सकता है, लेकिन कानूनी तौर पर क्या यह तरीकाकार ठीक है कंसिडरिंग के सेशन चल रहा है? बहुत शुक्रिया जी अनीका। देखें, जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का कहा गया है वो गवर्नर साहब की तरफ से कहा गया है, और गवर्नर साहब ने जब हालात देखे जहां असेंबली तोड़ने की बातें हो रही थी, और उन्होंने उस पर उन्हें कहा कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। अब मेरा ख्याल है उनके पास कानूनी और आईनी माहिरीन भी होंगे जिन्होंने ये सारा फैसला करते हुए मुआवनत भी की होगी। इस लेटर को तैयार करने में भी उन्होंने सारी शिकें भी बीच में डाली होंगी। तो मेरा नहीं ख्याल कोई अबहम रह जाता है इसके बाद कि उनको ये आईनी हक था या नहीं, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का वो कह सकते हैं या नहीं कह सकते। मेरे ख्याल है ये तो डिबेट का हिस्सा भी नहीं होना चाहिए। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ही है ना, जब आप बताया उसमें आपने कहा कि उनके पास इस टाइम 190 के करीब वोट हैं जबकि उन्हें 186 चाहिए, तो नहीं वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। जो आईनी तरीका हो उससे तो किसी को भी नहीं ये हक हासिल कि वो मावराए आइन जाए। ठीक है, अगर वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेते हैं तो उनको हक हासिल है कि वो करें। ठीक है। अच्छा इब्राहिम खान साहब,
اب یہ چال ایک حکومت نے چلی ہے اور جتنے کانفیڈنس سے اس ٹائم پہ وفاقی حکومت تمام باتیں کر رہی ہے اس سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ان کے پاس کوئی نہ کوئی یا تو لوگ ہیں جو آپ کی طرف سے دوسری طرف جانا چاہ رہے ہیں یا پھر کوئی ایسے لوگ ہیں جو کہ ایبسنٹ ہو جائیں گے. آپ کو پتہ نا اکثر اوقات لوگ ڈھونڈتے رہ جاتے ہیں لیکن وہ مل نہیں رہے ہوتے, چھٹی چلے جاتے ہیں. تو ایسی صورتحال تو نہیں ہونے والی آپ لوگوں کے ساتھ بھی, یہ ووٹ آف کانفیڈنس, ووٹ آف نو کانفیڈنس, یا ڈو یو تھنک کہ کولیشن فیڈرل گورنمنٹ صرف اور صرف ٹائم گین کر رہی ہے اس ٹائم پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل آپ صحیح فرما رہی ہیں. آپ کے انٹرو میں جو آپ نے بات کی وہ بالکل قانون کے قواعد و ضوابط کے مطابق آپ نے بات کی کہ جب سیشن ان پروگریس ہو تو اس میں کسی قسم کا ووٹ آف کانفیڈنس یا نو کانفیڈنس لایا ہی نہیں جا سکتا. اب گورنر صاحب بچے سکے کی بادشاہی کو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ ماروائے قانون کوئی بھی چیز جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی. انہوں نے الٹیمیٹلی بہانہ کیا بنا رہے ہیں کہ تاکہ اس کو ایشو بنا کے پھر اس کو جو ہے کورٹ میں ڈریگ کر دیا جائے اور کورٹ جو ہے پھر اس کو ظاہر ہے ان کی اپنی کنسیڈریشنز ہوتی ہیں, وہ اپنا اس کو ٹائم لیتے ہیں پراپر سن کے سمجھ کے. تو اس طرح یہ جتنا ٹائم ہو سکتا ہے ان سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو ٹائم مل جائے. حالانکہ ہمیں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. ہم 8-9 ماہ سے جو ہے قومی اسمبلی سے بھی استعفے دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں نہ تو گورنمنٹ میں آنے کی جلدی ہے اور نہ جانے کی جلدی ہے. اس وقت مسئلہ پاکستان کی معیشت کا ہے, پاکستان کے مستقبل کا ہے, پاکستان کی سٹیبلٹی کا ہے. تو اس حوالے سے ہم چاہ رہے ہیں کہ لیٹس گو بیک ٹو the پیپل اور لوگوں کو یہ فیصلہ کرنے دیں کہ وہ کس کو لانا چاہ رہے ہیں, کس کو نہیں لانا چاہ رہے. اب اس میں اگر یہ جو بھی جس قسم کے اپنے جو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں ہتھیار یا اپنے طریقہ کار, تو یہ کرتے رہیں. بہرحال قانون قانون ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ قانون کی پاسداری کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے پاس کلیئر میجورٹی ہے اور ہمارا رائٹ ہے کہ ہم اس کو جب ڈیزالو کرنا چاہیں تو ہم اس کو ڈیزالو کر دیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا جنرل صاحب, ایک بات تو واضح ہے کہ دونوں کے قوانین کے حساب سے اپنے اپنے زاویے ہیں, اپنی اپنی تھاٹس ہیں, اور حسن مرتضیٰ صاحب کے اکارڈنگلی کوئی قانونی بات چیت کے بعد ہی گورنر صاحب نے یہ ووٹ آف کانفیڈنس کی بات کی ہوگی. ابراہیم خان صاحب کے مطابق بجٹ کا سیشن ختم ہی نہیں ہوا تو پھر آگے کس طریقے سے معاملات چل سکتے ہیں. لیکن پھر ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ بجٹ کا سیشن یا یہ جو سیشن کنٹینیو ہو رہا ہے اس کو کیوں کنٹینیو کیا جا رہا ہے, وی کین آلسو سی دیٹ. جان صاحب, ایسی صورتحال میں پالیٹکس ان لمبو ہے. پنجاب کے اراکین کا بس 6 کا فرق ہے. اگر 6 دوسری طرف چلے جاتے ہیں تو 2 کی کمی ہو جائے گی. 6 نہیں بھی جاتے, 5 بھی دوسری طرف چلے جاتے ہیں تو 185 ہو جائیں گے. پنجاب اسمبلی میں کیا کل تک کوئی ووٹ آف کانفیڈنس لینے والا معاملہ آپ کو پرویز الہی صاحب کی طرف سے لگ رہا ہے؟ جو میرا تجربہ ہے, میری عمر ان دونوں سے زیادہ ہے اور میں نے دیکھا ہوا ہے کہ یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے. وہ جو 6 یا 8 ارکان ادھر سے ادھر ہو سکتے ہیں, ان کو کچھ اور کیا جا سکتا ہے. اور ہمیں اچھی طرح معلوم ہے کہ پیسے کس کے پاس ہیں, خریداری کے لیے کون مشہور ہے. وہ مطلب مجھے یہاں بتانے کی ضرورت نہیں ہے, اچھی طرح جانتے ہیں اور کوئی سے چھپی بات نہیں ہے. ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ لوگوں کو اٹھانے میں کون مشہور ہے, لوگوں کو بند کرنے میں کون مشہور ہے, وہ بھی مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہم تو جو عوام ہیں وہ تو یہ تماشا دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے, پبلک کا درد کس کو ہے, اور یہ جو غربت میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں اس کا درد کس کو ہے, جو مہنگائی ہے اس کا درد کس کو. یہ تو ایسے لگ رہا ہے کہ ایک کانسٹیٹیوشن میچ چل رہا ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر جو جو چیزیں بھی الاؤڈ ہیں وہ یا جو ہو سکتی ہیں, جتنا اس کو کھینچا جا سکتا ہے اس کے لیے سارے یہ کام ہو رہے ہیں. اوور آل میرا امپریشن یہ ہے, میں نے جیسے بتایا کہ میں ایکسپرٹ نہیں ہوں, اس لیے آپ مجھے معاف کر دیجئے گا دونوں بھائیوں سے بھی اگر کوئی ایسی بات ہو جائے. مجھے لگ یہ رہا ہے کہ پی ڈی ایم چودھری پرویز الہی کو ری انفورس کرنے کے لیے یہ سارا کچھ کر رہی ہے. وہ اس کے بعد مضبوط ہوں گے اور کمزور نہیں ہوں گے, وہ کہیں نہیں جا رہے, وہی چیف منسٹر رہیں گے. البتہ اس کے بعد وہ کیا ضد کرتے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ یہ میں نہیں کچھ کہہ سکتا. تو میری نظر میں یہ سارا معاملہ, یہ سارا ڈرامہ صرف ان کو مزید تقویت پہنچانے کے لیے. رائٹ. جان صاحب, آپ نے کہا پی ڈی ایم مزید کمزور ہونے جا رہی ہے. حسن مرتضیٰ صاحب اس ساری صورتحال میں ہی از ان دا midst of it at this point in time, ان سے سوال کریں گے واقعی میں کچھ گڑبڑ تو نہیں ہو جائے گی. ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे और जनरल साहब फरमा रहे थे कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ही और मसाइल के अंदर जाती हुई नजर आएगी, उसी में जो है वो दरारें आ सकती हैं। हसन मुर्तज़ा साहब, आप तो पंजाब के जोड़ तोड़ के सिलसिले में इन्वॉल्व हैं पूरे तरीके से, मुझे ये बताइएगा कि कोई परिंदे हैं जोड़ने को तैयार हैं और आपकी तरफ आने को तैयार हैं? देखिए, ऐसी कोई चीज नहीं है। पूरी जो पार्लियामान है, पूरी असेंबली जो है, वो इस वक्त इस बात पे तो एक पेज पे है कि ये पार्लियामान को अपनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए। इसमें तो किसी की दो राय नहीं है। वो चाहे लाइन के उस तरफ है, वो चाहे लाइन के इस तरफ है। जहां तक ताल्लुक है यहाँ पे हुकूमत की तब्दीली का, तो आप देख रही हैं कि पंजाब में ना कोई चीफ सेक्रेटरी है, ना कोई आईजी है, ना कोई लॉ एंड ऑर्डर की कोई परवाह कर रहा है, ना ही कोई हमारी जो वो महंगाई को कम करने के लिए या उसे कंट्रोल करने के लिए जो कमेटीज होती थी, कोई कहीं फंक्शनल नजर नहीं आता। तो इसलिए वफाक का और सूबे का एक पेज पे होना बहुत जरूरी है। और जहां तक ताल्लुक इसकी मुद्दत कम करना है, मैं समझता हूँ बेशक इन्हें आईनी तौर पर ये हक हासिल भी है, तो इन्हें चाहिए कि बड़ी कुर्बानियों के बाद, बड़ी जद्दोजहद के बाद ये चीज एक इंश्योर हुई है कि दूसरी तीसरी पार्लियामेंट जो है वो बगैर किसी डिक्टेटर के, आमिर के अपनी पार्लियामानी मुद्दत पूरी करने जा रही है। बेशक उसमें तातुल भी आए, वज़ीर आज़म को भी फारिग किया गया, लेकिन वो निज़ाम चलता रहा। अगर एक निज़ाम चलता रहे और स्मूथ ट्रांजैक्शन ऑफ पावर जो है वो होती रहे, तो बिल आखिर ये सारी चीजें जो हैं वो ठीक हो सकती हैं। हसन मुर्तज़ा साहब, हमारा ये ख्याल ट्रांजिशन है। ऑफ पावर बड़ा मुश्किल है इधर। मुझे ये बता दीजिएगा कि आप लोगों ने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, वोट नहीं, ऑफ कॉन्फिडेंस ये दोनों हुई चीजें है सामने ले आए, 2008 लेकिन मुझे से बता दें 13 हसन मुर्तज़ा साहब, क्या जब होगा? क्या इससे टाइम गेन होगा या वाकई में आप समझते हैं कि ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के अंदर जब मामला जाएगा तो कोई ऐसे अराकीन होंगे जो कि परवेज इलाही साहब के खिलाफ वोट दे देंगे? मैं समझता हूँ कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो नहीं ले पाएंगे ये। अच्छा। ये मेरी राय है, मेरा ख्याल है। और अगर ले लें तो ये एक आईनी तरीका है ना, इसमें कोई ऐसी बात तो नहीं है कि हम कोई गैर आईनी काम करने जा रहे हैं। ये तो एक आईनी तरीका है, वोट ऑफ तो ठीक है, कॉन्फिडेंस लें। लेकिन कैसे कैसे हसन मुर्तज़ा क्यों साहब उसमें ये ढूंढते हैं? कैसे नहीं ले पाएंगे? वो ये आज इनके भी पास देखिए ना। 190 लोग हैं ना, आपके पास बेसिकली इन लोगों के पास 190 लोग हैं, आप लोगों के पास 180 लोग हैं, 10 लोगों का फर्क है। कैसे? जो चीज आप फरमा रही हैं ये बिल्कुल इसी तरह है। जो बंदा जिसके पास अक्सरियत होती है, लीडर ऑफ द हाउस वही होता है, और जो लीडर ऑफ द हाउस होता है उसको ही एतमाद के वोट का भी कहा जाता है। तो अगर एतमाद का वोट कहा गया है और फिर इन हालात में जब वो जरूरी भी नजर आ रहा है कि एक असेंबली आप डिसॉल्व करने जा रहे हैं, 12 करोड़ का सूबा है, उसमें कोई किसी की ख्वाहिश पूरी करने के लिए हम समझते हैं कि असेंबली डिसॉल्व होने जा रही है, इसमें अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का कह दिया गया है तो कोई गैर आईनी तो नहीं है। बिल्कुल भी नहीं वोट है। ऑफ कॉन्फिडेंस लें, उसके बाद उनको हक हासिल है कि वो अपना आईनी जो भी तरीका हो वो अपनाए। जो आईनी ऑप्शंस हमारे पास होंगी उसमें बकौल आपके कि हमारे पास मेंबर्स कम है तो हम हार जाएंगे ना। नहीं, बकौल मेरे तो नहीं ना exercise है, हसन कर मुर्तज़ा लें। साहब, बकौल गिनती के। देखिए, आप एक मुझे गिनवा दें सेशन अगर आपके पास 4 ज्यादा माह तो। से चल रहा है। एक सेशन 4 माह से चल रहा है। कोई उसमें लेजिस्लेशन नहीं हुई, कोई उसमें ऐसा काम नहीं हुआ। अरबों रुपए का यौमिया खर्चा हो रहा है, तो वो भी तो हो रहा है। उससे तो मैं अगर 100% एग्री करती हूँ कॉन्फिडेंस आपसे। ले लिया जाए तो उसपे इसमें तो कौन सा हर्ज हसन वाली मुर्तज़ा बात है? साहब, उस पे तो मैं आपसे 100% एग्री करती हूँ कि ये जो सेशन चलाए जा रहे हैं, घसीटे जा रहे हैं, उसके अंदर अरबों रुपए भी लग रहे हैं, लेकिन मामला भी जो है वो ठप पड़ा हुआ है। लेकिन मेरा सवाल फिर वहीं का वहीं है, ये लोगों की जो तादाद है, और ये मेरे बकौल नहीं है, ये गिनती के बकौल है, इसको कैसे पूरा किया जाएगा? चले फॉर एग्जाम्पल अगर नहीं भी पूरा कर सकते तो, और ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लेते हैं और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में जीत भी जाते हैं, तो फिर क्या सिर्फ टाइम गेन होगा और उसके बाद तहलील करना फिर जायज है, फिर आप लोगों को कबूल होगा? टाइम गेन नहीं होगा, टाइम गेन नहीं होगा। तारीख जो है वो लिखी जाती है, और तारीख में हम ये तो कह सकेंगे कि जब सूबे के पास चीफ सेक्रेटरी नहीं था, जब सूबे के पास आईजी नहीं था, जब सूबे में लॉ एंड ऑर्डर के इतने, आप स्ट्रीट क्राइम उठा के तो देखें किस हद तक वो बढ़ गए हैं। आप चाइल्ड अब्यूज के केस ही देख लें किस हद तक बढ़ गए हैं। ये सारी सूरत हाल में तारीख तो इस चीज को रखेगी ना, तारीख का हिस्सा तो बनेगा ना कि उसमें
अनफॉर्चुनेटली चाइल्ड अब्यूज के मामलात के अंदर तो पंजाब जो है ना वो पहले ही टॉप पे था। तब्दीली आ जाए जी जी, तो बाकी तो ताकत का सरचश्मा अवाम है, बिल आखिर सारों ने अवाम के पास जाना है Right. और अवाम उस पर फैसला कर देंगे। ठीक है। अच्छा इब्राहिम खान साहब, अब बकौल हसन मुर्तज़ा साहब उनके ख्याल में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं ले सकेंगे, आपका नंबर गेम स्ट्रांग जा रहा है और आपको ये यकीन है कि लोग इधर उधर होने वाले नहीं हैं, तो क्या मुज़ायका है कि आप लोग वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले ही लें? आप लोगों को बूस्ट मिलेगा ना, अगर आप लोगों के वज़ीर आला को कॉन्फिडेंस मिल जाता है, एक दफ़ा दोबारा वो एतमाद का वोट मिल जाता है, तो फिर आप लोगों को तो कोई इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये तो बड़ा सिंपल 10 लोगों के आपके पास बर्तरी है। जी देखें, किसी की जाती ख्वाहिश को और कानून को, ये दो डिफरेंट चीजें हैं। कानून कहता है कि अगर सेशन प्रोरोग हो गया है तो उसके बाद आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या नो कॉन्फिडेंस ला सकते हैं, और अगर सेशन इन प्रोग्रेस है तो आप नहीं कर सकते। अब ये इनकी ख्वाहिश है कि हम ऐसा कर लें क्योंकि हमारे पास अक्सरियत है और हम ऐसा कर लें, तो ये ख्वाहिशात और कानून दो मुख्तलिफ इब्राहिम चीजें खान हैं। साहब, हम आई कानून बनाने अंडरस्टैंड वाला व्हाट यू आर इदारा है। सेइंग, और ये नुक्ता मैंने अपने इंट्रो में भी उठाया था, लेकिन आप लोगों का बस चले तो एक बजट से लेकर दूसरे बजट तक सेशन चला लें, 4 महीने तो चल गया, तो फिर उसका क्या इलाज होगा? फिर कुछ भी नहीं होगा, असेंबली बैठी रहेगी वहीं के वहीं। मैं अर्ज करता हूं, हम इनको बार बार ये टाइम दे रहे थे और दिया भी था कि आप रिकंसिडर करें, मुल्क में जनरल इलेक्शंस करवाएं ताकि इस मुल्क का ये निज़ाम जो है वो सही सिमत में चल सके। हाँ। ये हमें तो ताने दे रहे हैं कि पंजाब असेंबली में कोई लेजिस्लेशन नहीं हुई, और जिस किस्म की लेजिस्लेशन इन्होंने की है नेशनल असेंबली में, जिसको कि कोई NRO2 का नाम दे रहा है तो कोई उसको नहीं, लेकिन इब्राहिम खान साहब, आई एम सॉरी आई एम कटिंग यू शॉर्ट हियर, यहाँ उनकी जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो इंतखाबात पहले करा दें। आप डिमांड जरूर कर रहे हैं, आपकी डिमांड जायज हो ना जायज हो वो बात अलग है, लेकिन अगर आप डिमांड कर रहे हैं और आप असेंबलीज में नहीं है लेकिन फिर भी आप डिमांड कर रहे हैं, तो उनकी जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो आपकी बात सुने, या उनके ऊपर कोई इनकम्बेंसी नहीं है कि वो आपकी बात सुने? बस इट गोज बोथ वेज। हम यही चाह रहे हैं जहां पर हमारी अक्सरियत है वो उधर वी विल मेक द डिसीजंस, और कलेक्टिव डिसीजन होगा हमारे अलाइड पार्टी के साथ। तो उसमें मकसद है इनको भी इस किस्म का नहीं सोच करना चाहिए या हमारे से डिमांड नहीं करना चाहिए, और हम अगर असेंबली डिसॉल्व करने हैं तो होने दें, उसके बाद ये सस्टेन अच्छा, करना तो ये बता दें इब्राहिम खान साहब, ये बता दें, फिर चले वो आईजी वाईजी की बात तो करेंगे, लेकिन ये बता दें कि कल फिर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले रहे हैं परवेज इलाही साहब या साफ ना है? मैं नहीं समझता, स्पीकर साहब ने क्लियरली कह दिया दो टोक अल्फाज में कि कॉन्स्टिट्यूशन में उसकी कोई प्रोविजन ही नहीं है। सही। किस कानून के तहत गवर्नर या तो बचा सके वाली बादशाही होती तो वो और बात थी। अगर मुल्क में कहीं कॉन्स्टिट्यूशन है मौजूद तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन को तो मद्देनजर रख के ही चलानी पड़ती है ना असेंबली। ये है भी ठीक है। अच्छा इब्राहिम साहब कानून बनाती है। आई गॉट योर पॉइंट। शाइक उस्मानी साहब भी हमारे साथ मौजूद है, वेरी सीजन्ड एंड सीनियर लॉयर। बहुत शुक्रिया शाइक उस्मानी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। शाइक उस्मानी साहब, यहाँ ना दो कवानीन की राय के हवाले से और दो जमातों की अपनी अपनी कवानीन की आरा के हवाले से एक तनाव सा पैदा हो गया, और वो तनाव हल करने के लिए आपको हमने ज़हमत दी है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हमारा तो सेशन चल रहा है, जब तक सेशन खत्म नहीं होता आप कैसे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात कर सकते हैं। दूसरी तरफ ऑपोजिशन, उस पंजाब की ऑपोजिशन और वफाक की हुकूमत, उनका ख्याल ये है कि ये तो परफेक्टली जो है वो लीगल चीज़ है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बात कर रहे हैं, जबकि 4 महीने से सेशन चल रहा है और सेशन के अंदर कुछ हो भी नहीं रहा, कोई लेजिस्लेशन भी नहीं हो रही, और पता भी है कि एक शख्स की राय के हवाले से या एक शख्स की ख्वाहिश के हवाले से इस असेंबली को तहलील कर दिया जाएगा। शाइक उस्मानी साहब, कानूनी तौर पर क्या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस डिमांड करना गवर्नर पंजाब की परवेज इलाही साहब से और परवेज इलाही साहब के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आना, ये दोनों काम ठीक है? तो यहाँ पे जो पीडीएम का जो लाइन ऑफ एक्शन है वो ये कि पहली तो बात वो ये करें कि गवर्नर से कहें कि वो कॉन्फिडेंस दिखाएं कि हाउस का कॉन्फिडेंस उनमें है कि नहीं, और अगर वो नहीं दिखा सकते तो वो ही सीजेस टू बी द चीफ मिनिस्टर। पहले तो ये है। लेकिन दूसरी उनकी लाइन ऑफ अटैक ये है कि फर्ज किया कामयाब हो जाते हैं अपने दिखाने के लिए, 186 मेंबर्स दिखा देते हैं वो। तो उस सूरत में उन्होंने मेरे ख्याल में जो प्लान बी समझने वो ये है कि उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस भी दायर कर दी PMLN के थ्रू,
اور وہ دائر کر دی تو اس کی وجہ سے یہ ہوگا کہ اسمبلی ڈیزالو نہیں کر سکیں گے جس طرح کہ جو ان کا پلان تھا فرائیڈے کو. رائٹ. تو شائق عثمانی صاحب ٹائم گین کرنے والی بات بھی ہو جائے گی, اور اگر ووٹ آف کانفیڈنس نہیں لے سکتے تو پھر بھی گڑبڑ ہو جائے گی. سو ووٹ آف نو کانفیڈنس یا ووٹ آف کانفیڈنس لینے والی بات قانونی ہے ان ادر ورڈز. جی قانونی تو ہے, لیکن وہ ایک قسم کا پلان آف ایکشن ہے. آج کل جو کانفرنٹیشن چل رہی ہے نا, تو اس میں پلان آف ایکشن ہے. رائٹ. اچھا, یہ والی بات کہ سیشن چل رہا ہے اور اس سیشن کے دوران ووٹ آف کانفیڈنس ووٹ آف نو کانفیڈنس والی بات آ گئی, سیشن کے دوران تو ایسی کوئی بات نہیں ہو سکتی, اس کے اوپر ذرا کلیئرٹی دیجیے گا شائق عثمانی صاحب. دیکھیے, آئین کی کوئی بھی پروویژن ہوتی ہے وہ ہر قانون, ہر پروسیجر کے اوپر پریویل کرتی ہے. اٹ از سپیریئر ٹو ایوری تھنگ ایلس. تو وہ پروسیجر میں اگر اسمبلی کے پروسیجر کے رولز کی تحت جو اسپیکر صاحب نے فرمایا ہے کہ وہ ہاؤس کا سیشن نہیں کال ہو سکتا, وہ پروسیجر میں یقیناً ہو سکتا ہے, لیکن آئین کے تحت گورنر کو پوری رائٹس ہے کہ وہ ان سے کہیں کہ آپ اپنی کانفیڈنس دکھائیے. اگر وہ نہیں دکھا سکتے تو چیز ٹو بی دی چیف منسٹر. رائٹ. شائق عثمانی صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی شو. جنرل صاحب, آپ کے سامنے قانونی رائے بھی آ گئی ہے. آئینی طور پر کوئی قدغن نہیں ہے, لیکن رولز اور پروسیجرز کی گڑبڑ ہو سکتی ہے. اب یہاں جو کلیش آتا ہے, تو اس حساب سے تو بالکل ٹھیک کر رہی ہے وفاقی حکومت, دے آر کریکٹ کہ وہ کانفیڈنس کا ووٹ لینے کی بات کر رہے ہیں. ہاں جی, میرا خیال ہے کہ وہ جو میں نے سنا ہے یہی سمجھ میں آیا جو آپ بات کر رہی ہیں, لیکن کوئی اور رائے بھی لے لینی چاہیے, کیونکہ یہ پی ٹی آئی بھی تو آخر ان کا بھی جو سٹانس ہے کوئی تو اس کے پیچھے لیگل بیکنگ ہوگی. مجھے تو بس ایسے لگ رہا ہے کہ دیکھیں, بات یہ ہے کہ اگر تو یہ اعتماد کا ووٹ لیں جو حکومت ہے چودھری پرویز الہی کی, تو پھر یہ پرابلم میں ہے میرے خیال میں. اور اگر تحریک عدم اعتماد چلے تو پھر پی ڈی ایم پرابلم میں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو جتنے بھی آپ کے ایم پی ایز ہیں, ان کو سنبھالنا, یہ لگ بھگ ایک جیسا فگر ہے, 5-6 کا فرق ہے, تو ان کو سنبھالنا کوئی ادھر سے ادھر نہ ہو جائے, کوئی نکل نہ جائے, جیسے چوزوں کو مرغی سنبھال کے لے کر آتی ہے ایسے لانا پڑے گا. تو وہ جس کو شو کرنا ہوگا نمبر, اس کے لیے پرابلم ہوگا. تو میرا خیال پی ڈی ایم کی پوری کوشش ہوگی کہ اعتماد کا ووٹ لے پی ٹی آئی, اور پی ٹی آئی کی پوری کوشش ہوگی کہ وہ عدم اعتماد کی تحریک کو فیس کرے. اب یہ دیکھتے ہیں آگے کیسے چلتا ہے سارے قانونی اور آئینی معاملات ہوں گے. بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. حسن مرتضیٰ صاحب, آپ نے پلان اے بی سی ڈی کی بات کی تھی, اس کا بھی آپ سے پوچھنا ہے یہ پلان اے بی سی ڈی کیا ہے. ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس اور ووٹ آف کانفیڈنس کتنا قانونی ہے اور کتنا قانونی نہیں ہے. حسن مرتضیٰ صاحب, آخری سیگمنٹ ہے, چند منٹ میرے پاس ہیں, لیکن آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات آج کہی ہے کہ اگر یہ والا معاملہ فیل بھی ہو جاتا تو ہمارے پاس پلان بی سی ڈی بہت سارے پلانز ہیں. یہ پلان بی کے بارے میں ہی بتا دیں اگر سی ڈی کی طرف نہیں جا سکتے تو. پلان بی تو ہم نے واضح کیا ہوا ہے کہ ہم نے نو کانفیڈنس بھی ڈالا ہوا ہے, اس کے علاوہ باقی جو ہے وہ تو انشاءاللہ تعالیٰ جب وقت آئے گا ہم بتائیں گے. ہمارے پاس جو آئینی آپشنز ہیں وہ ہم ساری ایگزاسٹ کریں گے. ابھی تک تو ہمیں ٹائم لگ رہا ہے کہ ان کو بتائیں کہ یہ ہمارے آئینی آپشنز ہیں, جس کو ابھی تک تو وہ آئینی بھی نہیں مان رہے. تو جیسے جیسے انہیں پتہ چلتا جائے گا یہ انشاءاللہ مانتے بھی جائیں گے, اور انہیں آئین پہ ہی عمل درآمد ہوگا. آئین سے ہٹ کے کوئی کام نہیں ہوگا. لیکن پلان سی نہیں آپ ریویل کر رہے, پلان بی سی انشاءاللہ وہ بھی کل آپ کے پروگرام میں یا نیکسٹ ٹائم جو آپ کا پروگرام ہوا اس میں ضرور بتاؤں گا. چلے ڈن, مطلب کل 4 بجے کے بعد پھر آپ کو زحمت دی جائے انشاءاللہ. ٹھیک. ابراہیم خان صاحب, آپ کے سامنے ہے یہ صرف ایک پتا نہیں ہے, ابھی بہت سارے پتے ہیں جو کہ چھپا کے رکھے ہوئے ہیں حسن مرتضیٰ صاحب نے. جی بالکل, دیکھیں ان کو پورا حق حاصل ہے, وہ اپنی دیکھیں جو ہے اٹس آرٹ آف پاسبلٹیز, اور اس میں معاملات یہ جو بھی ان کا ہے لیگل رائٹ ہے اس کو ایکسرسائز کریں گے. بالکل, ہمیں اس میں کوئی پہلے تو آپ اس کو لیگل ہی نہیں مان رہے تھے نا, اب آپ کانسٹیٹیوشن نہیں ابراہیم خان صاحب, اب آپ اس حق کو کانسٹیٹیوشنل تو مان رہے ہیں کم از کم شائق عثمانی صاحب کی بات کے بعد.
نہیں، میں اس کو دیکھیں ایک ڈیفرنٹ ایسپیکٹ میں لے رہا ہوں کہ انہوں نے جو کہا ہے کہ یہ تو لیگل رائٹ ہے گورنر کا کہ وہ ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے کہہ سکتے ہیں یا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو سرکمسٹانسز چاہیے جس کے تحت وہ کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے، میں یہ آئی ایم اسٹل ایڈمنٹ آن دا پوائنٹ کہ وہ جب سیشن پروروگڈ ہو تو اس میں یہ مان سکتے ہیں، اور نہ کہ یہ کیسے پاسبل ہو سکتا ہے کہ کنٹینیو کر رہا ہو سیشن اور اس میں دوبارہ وہ کہیں گے اپنا کال کر لیں، وہ تو آلریڈی کالڈ آن ہے سیشن جو ہے، رائٹ، ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا ابراہیم خان صاحب. اچھا آخری چند منٹ ہے لیکن میں نے ایک بڑی امپورٹنٹ ٹاپک ڈسکس کرنا ہے، اور وہ ہے بنو کے اندر سی ٹی ڈی کے جو تھا خیبر پختونخوا، اس کے اوپر اٹیک ہوا، اور ابھی کچھ اچھی خبر یہ آ رہی ہے کہ تمام کے تمام دہشت گردوں کو ختم کر دیا گیا ہے، یا اس کو معاملے کو جو ہے وہ ریپ اپ کرنے کی طرف جا رہے ہیں. اور ایسی صورتحال کے اندر جہاں دہشت گردی ایک بار پھر پنپ رہی ہے، جان صاحب آپ کا موقف چاہوں گی، اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ یہ جو اٹیک تھا اس کو انڈین میڈیا نے بڑا اچھالا، اس نے بڑا پلے اپ کیا، اور اس کے بعد پھر جب ہمارے کمانڈوز گئے ہیں تو سارے معاملے کو ہینڈل بھی کر لیا. اس سے پہلے بات چیت سے بھی کوشش کر رہے تھے کہ معاملہ ہینڈل ہو جائے، وہ جو پہلے بات چیت اور اس کے بعد پھر ہیوی ہینڈڈنس والی بات تھی. ہاؤ شوڈ وی سی دس انٹائر سچویشن؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ آئی ایس پی آر کا بھی حتمی بیان نہیں آیا، انہوں نے ابھی تک یہ کہا ہے کہ جی ایک فیز اس کا پورا ہو گیا ہے اور تمام یرغمالی جو ہیں وہ چھڑوا لیے گئے ہیں. کچھ ہمارے لوگ ایک دو شہید بھی ہوئے ہیں، کچھ زخمی بھی کافی ہوئے ہیں. ان کے کتنے لوگ مارے گئے ہیں وہ ٹوٹل ابھی میرا خیال ہے پتہ چلے گا 20 سے اوپر ہی ہیں یقیناً، لیکن جب وہ ادھر سے بیان آئے گا پھر بات کریں گے. اچھا طریقہ کار یہ ہوتا ہے جب بھی کوئی یرغمالی سچویشن ہو تو ہمیشہ بات چیت کی جاتی ہے تاکہ ان کو تھکایا جائے، ان کو انوالو کیا جائے، پتہ لگایا جائے، معلومات بڑھائی جائیں کہ کتنے لوگ ہیں، کیا کر رہے ہیں، کس کس علاقے میں ہیں، کس کس کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ تو ایک نارمل طریقہ ہے. تو ہر یرغمالی صورت میں ہمیشہ اتنا ٹائم لگتا ہے، اس سے زیادہ بھی بعض اوقات لگا دیا جاتا ہے. تو یہ تو کوئی نئی بات نہیں، لیکن زیادہ جو پریشانی کی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ ہو کیوں رہا ہے. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ جس طریقے سے یہ ہم نے ایک دوسرے کے گروبان پکڑے ہوئے ہیں، جیسے یہ ابھی آپ سارا وہ بحث مباحثہ کر رہی تھیں، تو میرا نہیں خیال کہ ہمارے لوگوں کو کوئی ہوش ہے کہ پاکستان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، پاکستان کی معیشت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، پاکستان کی سیکیورٹی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. صاحب ذرا دشمن تو فائدہ اٹھائے گا جب اس قسم کے معاملات ہوں گے. دوسری بات یہ کہ صرف ہندوستان نے ہی نہیں اس میں انٹرسٹ لیا، وہاں سے امریکہ سے بھی بڑا اس میں انٹرسٹ شو کیا گیا ہے. تو میرا خیال ہے یہ ٹائم ہے کہ پاکستان اپنی خارجہ پالیسی کو سیدھا کرے، پتہ لگائے کہ کون ہمارے اچھے ریلائبل دوست ہیں اور کون ایسے دوست ہیں جو ہمیں استعمال کر کے پھینک دیتے ہیں. ہمیں ان کا پتہ لگا کر اپنی خارجہ پالیسی کو استوار کرنا چاہیے. اس وقت تو خارجہ پالیسی، معیشت، انٹرنل پالیسی، ایوری تھنگ اسٹینڈ اسٹل. اب تو یہ تو اسی قسم کے تماشے لگے ہوئے ہیں کہ یہ ہے کانسٹیٹیوشن میں ہے کہ نہیں، کانسٹیٹیوشن میں ہے یا نہیں. I agree with you جنرل نعیم خالد لودھی صاحب، بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. ابراہیم خان صاحب تھینک یو ویری مچ. حسن مرتضیٰ صاحب بہت شکریہ. بیچ میں شائق عثمانی صاحب کو ہم نے زحمت دی تھی، ان کا بھی بہت شکریہ. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ جب جہاں سیاسی رسہ کشی ہو رہی ہو اور سیاسی لفظی گولہ باری ہو رہی ہو، وہاں کس طریقے سے ہم دوسروں کی طرف دیکھیں گے اور کس طریقے سے ہم لوگ باقی معاملات کو دیکھیں گے. تو سب سے امپورٹنٹ چیز تو اس ٹائم پہ سیکیورٹی کو سیدھا کرنا ہے. ہم لوگوں کے یہاں ابھی پنجاب اسمبلی کے معاملات نہیں سیدھے ہو سک رہے، مل کر بیٹھنے کو ہم تیار نہیں ہیں. ذرا سوچیں سارے معاملے کے اوپر. انیکا نثار کو اجازت دیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.